इस शनिचर महफिल मुशायरा में देखिए टांडा उत्तर प्रदेश में मुनक्किदा एक शानदार खुद हिंद मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, बस है तो न्यूरामेंट है ना। देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर। डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। ब्रेक के बाद मैं रियाज मलिक आप तमाम नाजरीन का फिर से खैर मकदम करता हूं हमारी खास पेशकश जश्न मिलादुन नबी में। और नाजरीन, हमारा आज का प्रोग्राम पेश किया जा रहा है दिल्ली स्टूडियो से, और इस पर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पद्म श्री प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहब और मशहूर नात गो शायर जनाब डॉक्टर ताबिश मेहंदी साहब। नाजरीन, ब्रेक से पहले हमारा गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। अख्तरुल वासे साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि हुजूर ने जाहिर सी बात है एक इंसान के लिए तमाम चीजें बता दी हैं कि वो जिंदगी जब शुरू करता है और जब उसकी जिंदगी खत्म होती है उसको किस राह पे चलना है। खवातीन के लिए भी हुजूर ने जो है तमाम चीजें बयान की हैं, जिसमें खवातीन के हुकूक और खासकर लड़कियों के लिए, उस पर थोड़ा सा आप। नहीं, एक बात तो अगर आप मुझे इजाजत दें, क्योंकि आपने बहुत अच्छी बात कही कि जिंदगी का कोई ऐसा गोशा नहीं है, तो उसका एक अमली मैं आपके सामने बात कहना चाहता हूं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तैयबा और सीरत मुताहरा जो है उसकी खूबी ये है कि जिंदगी में आप किसी तबके से ताल्लुक रखते हो, आपको उनके अंदर एक रहनुमा मिल जाएगा। अगर आप यतीम यसीर हैं तो अब्दुल्ला और आमना के यतीम यसीर को देख लीजिए जी। अगर आप बकरियां चराने वाले हैं तो दाई हलीमा की बकरियां चराने वाले को देख लीजिए। अगर आप अपनों के बीच में मजलूम और मकहूर और मजबूर हैं तो मक्के के अंदर जिस शख्स को निशाना सितम बनाया जा रहा है उसकी तरफ देख लीजिए। अगर आप तशद्दुद का शिकार हुए हैं तो ताइफ के अंदर जिसकी एड़ियां लहूलुहान कर दी गई हो और नालेन शरीफेन जो हैं खून से भर गए हों उसकी तरफ देख लीजिए। अगर आप पंच हैं, पंचायत का हिस्सा हैं, आपके जिम्मे फैसला करना है, तो क्या हरम काबा में जो हजर असवद नस्ब करने का कजिया है उसे चुकाने वाले को देख लीजिए। अगर आप अपने वतन छोड़ने पर मजबूर कर दिए गए हैं तो आप मक्के से मदीने की तरफ हिजरत करने वाले को देख लीजिए। अगर आप ताजदार हैं तो ताजदार मदीना को देख लीजिए। अगर आप जीती हुई जंग के सिपह सालार हैं तो आप बदर व हुनैन के सिपह सालार को देख लीजिए। अगर वक्ती तौर पे आपकी फौज को शिकस्त हो गई है किसी वजह से तो आप ओहद के सिपह सालार को देख लीजिए। अगर आप मुअल्लिम हैं तो असहाबे सफ़ा के मुअल्लिम को देख लीजिए। अगर आप शौहर हैं तो आप खदीजा और आयशा के शौहर को देख लीजिए। और अगर आप नाना है और दादा है तो आप हसनैन के बाबा को देख लीजिए। गरज आपको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में हर तरह का रंग मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं है जिस पे आपने रहनुमाई ना की हो। जहां तक औरतों का ताल्लुक है, ये जनाब रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और बड़ा एहसान है निस्फ इंसानियत के ऊपर कि आपने औरतों को वो हक दिया जो कि उससे पहले नहीं था। एक ऐसे मुआशरे में जहां लड़की का पैदा होना
ایک طرح سے شرمندگی کی بات سمجھی جاتی تھی اور اسے زندہ گاڑ دیا جاتا تھا. آج جب عصری معنویت پہ آپ بات کر رہے ہیں جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، تو ہم پھر ایک ایسے دور جاہلیت میں داخل ہو گئے ہیں جہاں لوگ اب زندہ ان کے پیدا ہونے کا انتظار بھی نہیں کرتے بلکہ ماؤں کی کوکھ میں ہی ان کی قبر بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے وقت میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کو یاد رکھنا چاہیے کہ جس شخص کی 2 بیٹیاں ہوئیں اس نے انہیں پالا پوسا پڑھایا لکھایا ان کی شادی کر دی تو یہ بیٹیاں جہنم کی آگ اور ماں باپ کے بیچ میں دیوار بن کے کھڑی ہو جائیں گی. آپ نے عورتوں کو مردوں کے پاس خدا کی امانت قرار دیا. ہم سب جانتے ہیں کہ انسانوں کی امانت میں خیانت کتنا بڑا جرم ہے اور خدا کی امانت میں جو لوگ خیانت کریں ان کا کیا حشر ہوگا، انہیں یہ سمجھنا چاہیے. تو عورت کو یہ اہمیت دینا، عورت کو یہ مرتبہ دینا. اور دوسری بات جو ہے قرآن کریم کے حوالے سے آپ اگر دیکھیں تو قرآن کریم میں عورتوں کے نام سے سورہ نساء بھی ہے، سورہ مریم بھی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں مردوں کے خصائص اور خوبیاں بیان کی گئی ہیں ایک ساتھ عورتوں کی بھی بیان کی گئی ہیں کہ مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات. غرض یہ کہ پوری فہرست ہے. تو اسلام جو ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت جو ہے وہ عورتوں کو برابر کا حق دیتی ہے. اور جیسا میں نے کہا تھا، آپ نے کہا تھا علم حاصل کرو ماں کی گود سے لے کر اور قبر تک، باپ کی گود نہیں کہا. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے ہر بیٹی والے باپ کے لیے اس بات کو لازمی بنا دیا ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو ضرور تعلیم دلائے. چونکہ آج جو بیٹی ہے وہی تو کل ماں ہوگی. جب تک آج تعلیم یافتہ نہیں ہوگی کل اس کی گود جو ہے وہ تعلیم کی آماجگاہ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بڑا احسان ہے عورتوں کے اوپر. شرف نسائیت جو ہے اس کو شرف انسانیت سے کہ اس درجے پہ پہنچا دیا جہاں ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہو گئی. اور سب سے بہتر اور سگھڑ بیوی جو ہے زندگی کی سب سے بڑی متاع قرار دے دی گئی اور لڑکی کو اللہ کی رحمت اور نعمت بنا دیا گیا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا کرم ہے، احسان ہے. ان کا ہم سب کے لیے ایک قابل تقلید نمونہ اور مثال ہے. بے شک بے شک بے شک. واقعی آپ نے جو تمام باتیں بتائی ہیں مجھے امید ہے کہ ہمارے ناظرین تک وہ پہنچ رہی ہوں گی اور وہ جو ہے اس سے فائدہ بھی اٹھانے کی کوشش کریں گے. ظاہر سی بات ہے، اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس گھر میں پہلی بیٹی پیدا ہوتی ہے حضور کا سلام اس گھر میں آتا ہے. میں اس وقت ایک چیز اختر الواحد صاحب اور تابش صاحب آپ کو بتا دوں، شری نگر سے محمد شفیع صاحب اور الہ آباد سے رزاق صاحب نے آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے. رزاق صاحب اور شفیع صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ ہمارے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور پسند کر رہے ہیں. ساتھ ہی آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہم لوگوں کے لیے دعا فرمائیں. تابش صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. بہت سارے لوگوں نے جو ہے آپ سے جو ہے ناز شریف کے لیے گزارش کی ہے تو میں آپ سے گزارش کروں گا ایک ناز شریف ملاحظہ فرمائیے. ایک نعت پیش کرتا ہوں. جی ارشاد. میں ہی نہیں ہوں او شیدا رسول کا، کیا بات ہے. میں ہی نہیں ہوں والا وہ شیدا رسول کا، میں ہی نہیں ہوں والا وہ شیدا رسول کا. پڑھتی ہے کائنات وظیفہ رسول کا، پڑھتی ہے کائنات وظیفہ رسول کا. میں ہی نہیں ہوں والا وہ شیدا رسول کا، پڑھتی ہے کائنات
وظیفہ رسول کا کردار دشمنوں نے جو دیکھا رسول کا کردار دشمنوں نے جو دیکھا رسول کا کردار دشمنوں نے جو دیکھا رسول کا جاری ہوا زبان پہ کلمہ رسول کا جاری ہوا زبان پہ کلمہ رسول کا سیرت میں جب سے دیکھا ہے طائف کا واقعہ سیرت میں جب سے دیکھا ہے طائف کا واقعہ رہتا ہے ذہن میں میرے نقشہ رسول کا رہتا ہے ذہن میں میرے نقشہ رسول کا دیکھا ہے میں نے بدر و احد میں تبوک میں دیکھا ہے میں نے بدر و احد میں تبوک میں فہم و زکا کے اوج پہ جلوہ رسول کا فہم و دیکھا ہے میں نے بدر و احد میں تبوک میں فہم و زکا کے اوج پہ جلوہ رسول کا منزل سے دور کرتے ہیں دنیا کے راستے منزل سے دور کرتے ہیں دنیا کے راستے منزل سے دور کرتے ہیں دنیا کے راستے خلد بری کو جاتا ہے رستہ رسول کا منزل سے دور کرتے ہیں دنیا کے راستے خلد بری کو جاتا ہے رستہ رسول کا آخری شعر ہے کہ ہم تا خدا کا کوئی نہ ہوگا ہوا نہ ہے ہم تا خدا کا کوئی ہوا ہے ہم تا خدا کا کوئی نہ ہوگا ہوا نہ ہے لیکن خدا کے بعد ہے رتبہ رسول کا ہم تا خدا کا کوئی نہ ہوگا ہوا نہ ہے لیکن خدا کے بعد ہے رتبہ رسول کا میں ہی نہیں ہوں والا و شیدا رسول کا پڑھتی ہے کائنات وظیفہ رسول کا کیا بات ہے کیا بات ہے بہت خوب طابر صاحب واقعی آپ نے بہت اچھی نعت شریف پیش کی ہے ناظرین ہمارا آج کا یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے دلی اسٹوڈیو سے اور اگر آپ بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارے ٹول فری نمبر نوٹ کیجئے ٹول فری نمبر ہے 1800345426 اس کے علاوہ ایک اور ٹول فری نمبر ہے 180042544089 ساتھ ہی ہمارا STD نمبر بھی نوٹ کر سکتے ہیں آپ 08415305010 اگر آپ ہمیں SMS کرنا چاہتے ہیں تو SMS کرنے کے لیے ٹائپ کیجئے JMN اور اسے بھیج دیجئے 56263579 پر
नाजरीन, अब वक्त हो चला एक वक्फे का, आप कहीं जाइएगा नहीं, इंशाल्लाह मुलाकात होती है बहुत जल्द। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। ये गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, बैतुल्लाह का हज करना और रमजान के महीने का रोजा रखना। BBC दुनिया को है जिस पर भरोसा। ग्लोबल इंडिया जोड़े आपको पूरी दुनिया से आपकी अपनी भाषा में। ETV के दर्शकों के लिए BBC के मंजे हुए रिपोर्टर ग्लोब के हर सिरे से लाएंगे जिंदगी का सच। स्क्रीन पर उभरेगी बनते बदलते भारत की पूरी तस्वीर। संसार भर के सारे समाचार मैं नेहा भटनागर लेकर आऊंगी BBC ग्लोबल इंडिया हर शुक्रवार शाम ETV पर। महसूस करें खबरों की धड़कन। अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में, ऐसा दिन आए मेरे अल्लाह, ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु व सल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ETV उर्दू पर पहली बार मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका अक्से रसोई पीर का जुमा दोपहर 1:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। ब्रेक के बाद मैं रियाज मलिक आप तमाम नाजरीन का फिर से खैर मकदम करता हूँ हमारी खास पेशकश जश्न मिलादुन नबी में। और नाजरीन, हमारा आज का ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है दिल्ली स्टूडियो से। ब्रेक पे जाने से पहले ताबिर साहब से हमने जो है बहुत खूबसूरत नात सुनी। अख्तरुल भाई साहब, बहुत सारे लोग हमें फोन कर रहे हैं, मैसेज भी कर रहे हैं, मुबारकबाद भी दे रहे हैं। इसी बीच एक सवाल आया है मसूद साहब का केरला से। वो जानना चाहते हैं कि जश्न मिलादुन नबी के मायने और मफहूम क्या है। देखिए, ऐसा है कि जश्न तो हम सब जानते हैं कि सेलिब्रेशन को कहते हैं जी। एक खुशियों का मौका होता है, आदमी उस पर अपनी खुशी का इजहार करता है। दूसरा तरीका जो मीलादुन नबी का मतलब है, मीलाद का मतलब होता है कि पैदाइश के लिए इस्तेमाल होता है, मौलूद उसी से आया है। और मीलादुन नबी यानी नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश का जश्न। और हाली के, अगर मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली के अल्फाज मुझे मुस्तार लेने आ दें तो ये वो साथ है या ये वो मुबारक महीना है कि जब हुई पहलुए आमना से हुवैदा दुआए खलील और नवेद मसीहा। उस दुआए खलील और नवेद मसीहा जो है उसकी जो तकमील हुई, उसकी खुशी का जश्न जो है वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
ولادت باسعادت ہے جو انسانیت کے لیے سب سے بڑا اللہ کا انعام ہے، رحمت ہے، کرم ہے اور اس کی سب سے بڑی نعمت ہے. یہ بات جو ہے اس کو سمجھنا چاہیے. جی جی، اسی بیچ ایک اور سوال ہمارے پاس فرید آباد سے آزاد صاحب کا آیا ہے. وہ جاننا چاہتے ہیں کہ میلاد النبی کیسے منائیں. دیکھیے، ایسا ہے کہ اسلام کے اندر اسلام صراط مستقیم کا مذہب ہے اور اسلام جو ہے آلائشوں سے لوگوں کو پاک کرنے کا کام کرتا ہے. تو ہمیں جشن جو منائیں اور وہ بھی ایک ایسی محترم شخصیت کا جو کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر والی صف میں شامل ہے اور جن کے بارے میں کہا جاتا ہے، جن کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں، وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو شخصیت ایسی عظیم ہو اس کا جشن منانے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان شائستگی سے، نفاست سے، سلیقے سے، تدبر سے کام لے اور جو ان کا پیغام ہے، جو ان کی سیرت ہے، جو ان کا اسوہ ہے، اس کو اپنے یہ میں سمجھتا ہوں جو تو کہتے ہیں نا کہ ایک ریزولوشن کرنے کا، اپنے آپ سے پابند وفا ہونے کے لیے ہم کچھ عہد کرتے ہیں. تو یہ پابند وفا ہمیں ہونا چاہیے کہ ہم جناب محمد الرسول اللہ کے اسوہ حسنہ اور ان کی سنت مبارکہ جو ہے اس کی تقلید کریں گے. اگر ہم نے ایک سنت کو بھی اس طرح پکڑ لیا اور آپ کے اسوہ حسنہ کے ایک چھوٹے سے جز کو بھی پکڑ لیا تو آپ یقین مانیے اللہ کا وعدہ ہے، زبان اقبال کی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو ہمیں اس طرح منانا چاہیے کہ دنیا کو پتا چلے کہ محسن انسانیت اور سراپا رحمت جو ہیں ان کا جشن منانے والے لوگ جو ہیں وہ آلائشوں سے پاک ہیں، نمود اور نمائش جو ہے اس سے بچتے ہیں، بلکہ اپنے عمل سے دنیا کے سامنے اس اسوے کو پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بے شک بے شک، واقعی بالکل صحیح بات فرمائی آپ نے. مذہبی تکثیرت کی طرف بھی تھوڑا سا آپ بیان کر دیں. دیکھیے، ایسا ہے کہ اس دنیا میں جو عالمی گاؤں بن چکی ہے اور اس وقت گلوبلائزیشن کی بہت باتیں ہوتی ہیں، لیکن اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے عمل کے ذریعے مذہبی تکثیریت کو پہلی دفعہ اس وقت ایک اس کی توثیق کی اور اس کی تصدیق کی اور اس کو تسلیم کیا ایک سماجی حقیقت کے طور پہ، ایک معاشرتی سچائی کے طور پر، جب آپ مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ جو ہے ہجرت کر کے گئے اور آپ نے مدینے کے اندر بسنے والی جو مختلف مذاہب اور معتقدات کے لوگ تھے ان کے ساتھ مل کر ایک میثاق تیار کیا جسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے، جس میں ہر مذہبی معتقدات کے ماننے والے کو یہ آزادی دی گئی کہ وہ اپنے مذہبی معتقدات پر عمل پیرا ہونے میں آزاد ہوگا. جب اس کے یہاں کوئی مسائل پیدا ہوں گے تو اس کو اپنے مذہبی شریعتوں کے مطابق ان کو حل کرنے کا اختیار حاصل ہوگا. لیکن جب مدینے پر حملہ ہوگا تو سب مل کے اس کا مقابلہ کریں گے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میثاق مدینہ میں شامل ہونے والے تمام مختلف مذہبی معتقدات کے لوگوں کو امت واحدہ کے نام سے کیا میں تسلیم کیا اور ان کا اعلان کیا. یہ آپ سوچئے کہ آج نیشن ہڈ کا جو کنسپٹ ابھر کے آیا ہے جی اس سے زیادہ اس کی کوئی اور دوسری ترقی یافتہ شکل نہیں ہے. اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ رب قرآن جو ہے اور اسلام جو ہے وہ ہمیشہ اس بات کی تعلیم دیتا ہے، اسلام
किसी मजहब की नफी नहीं करता है, बेशक इस्लाम किसी मजहब को मुस्तरद नहीं करता अपने से पहले वाले को, बल्कि मेरे मुसलमान होने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, जबान से इकरार करना, दिल से यकीन करना ही जरूरी नहीं है, बल्कि जैसे ही मैं इसका ऐलान करता हूँ आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही का ऐलान भी मुझे करना पड़ता है, जिसका मतलब ये होता है ईमान लाया अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर, यानी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह से पहले जितने रसूल आए और कुरान से पहले जितनी किताबें और सहाइफ आए, हम उन सबको मानते हैं। इस तरह हम रिलीजन ऑफ एंडोर्समेंट है, हम मजहबी तकसीरियत को आज से नहीं मानते, बल्कि वो हमारी समाजी जरूरत नहीं है, बल्कि हमारे मजहबी अकीदे की क्या वो है, वो हमें हमारे मजहब की घुट्टी में डाल के पिलाई गई। बेशक वाकई अख्तर भाई साहब, आपने जो तमाम बातें बयान की हैं उसमें से कुछ चीजें तो ऐसी हैं जो शायद अक्सर लोगों को पता नहीं होती हैं। ताबिर साहब, आपकी तरफ आऊंगा। फरीन फातिमा साहिबा और जकी साहब हैं इलाहाबाद से, जिन्होंने गुजारिश की है नाज शरीफ के लिए। मुलाज़ा फरमाइए एक नात कुछ शेर मुलाज़ा फरमाइए। इरशाद। नबी की मदह का जिसको शऊर मिलता है, नबी की मदह का जिसको शऊर मिलता है, नबी की मदह का जिसको शऊर मिलता है, उसे हयात का कैफो सुरूर मिलता है, उसे हयात का कैफो सुरूर मिलता है। मैं रोशनी के लिए क्यों इधर उधर भटकूं, मैं रोशनी के लिए क्यों इधर उधर भटकूं, मैं रोशनी के लिए क्यों इधर उधर भटकूं, मुझे चराग रिसालत से नूर मिलता है, मुझे चराग रिसालत से नूर मिलता है। मैं रोशनी के लिए क्यों इधर उधर भटकूं, मुझे चराग रिसालत से नूर मिलता है। मुनीर का क्या आपने मुझे मैं रोशनी के लिए क्यों इधर उधर भटकूं, मुझे चराग रिसालत से नूर मिलता है जिसके सामने सीरत रसूल अकरम की। मुलाज़ा फरमाइए। है जिसके सामने सीरत रसूल अकरम की, है जिसके सामने सीरत रसूल अकरम की, न किब्र इस उसमें न कोई गुरूर मिलता है, न किब्र उसमें न कोई गुरूर मिलता है। हदीस व सीरत सरकार के जो मुनकिर हैं, हदीस व सीरत सरकार के जो मुनकिर हैं, हदीस व सीरत सरकार के जो मुनकिर हैं, निगाह हक में हदीस व सीरत सरकार के जो मुनकिर हैं, निगाह फिक्र में उनके फुतूर मिलता है, निगाह फिक्र में उनके फुतूर मिलता है। हदीस व सीरत सरकार के जो मुनकिर हैं, निगाह फिक्र में उनके फुतूर मिलता है। ताबिर साहब, बहुत खूब ताबिर साहब, आपने वाकई बहुत अच्छी नात पेश की है। नाजरीन, अब वक्त हो चला एक वक्ते का। मुझे उम्मीद है हमारा प्रोग्राम जो दिल्ली स्टूडियो से पेश किया जा रहा है आपको बेहद पसंद आ रहा होगा। आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
وسلم